अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय न्यू वीलॉग। आज हम बात करेंगे इंडिया और यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन के दरमियान जो एग्रीमेंट साइन हुआ है, जिसके चलते हुए इंडिया में ये दो चार ममालिक जो यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन की मेंबर्स हैं, नेमली स्विट्ज़रलैंड, आयरलैंड, लिंकास्टन और नॉर्वे। ये चारों ममालिक इंडिया में अगले 15 साल $100 अरब की इन्वेस्टमेंट करेंगे और इस इन्वेस्टमेंट के नतीजे में 10 लाख नौकरियां इंडिया में जो है वो क्रिएट होंगी। ये अकॉर्डिंग टू दी इंफॉर्मेशन शेयर्ड बाय फोर्ब्स एंड फॉर्च्यून। बहरहाल ये बहुत बड़ा एक एग्रीमेंट है और इंडिया को 15 साल लगे इस एग्रीमेंट को साइन करने में। जी, ये नेगोशिएशन पिछले 15 साल से चल रही थी। हम ये नहीं कह सकते कि लगातार ये 15 साल से चलती ही रही होगी, ऐसा नहीं हो सकता। हुआ यही होगा कि कुछ गवर्नमेंट्स जो हैं बीच में, ऑब्वियसली इन 15 सालों में 10 साल तो बीजेपी ही रही है और उससे पहले 5 साल कांग्रेस की गवर्नमेंट रही है। लेकिन बिट्स एंड पीसेस में बाज़ औक़ात ट्रेड एग्रीमेंट्स में हिकअप्स आते हैं और कुछ नेगोशिएशंस जो हैं वो कई दफ़ा बहुत लंबी और लेंदी हो जाती हैं। तो बहरहाल इसको 15 साल लगे मैच्योर होने में इस एग्रीमेंट को। लेकिन ये एग्रीमेंट अभी ऑब्वियसली इस पे साइन तो हो गए हैं, लेकिन इसकी एक्चुअल मैच्योरेशन जो है वो 1 या 2 साल में शुरू होगी। ये नहीं है कि एकदम ही अब ट्रेड के साइन हो गया तो वो अब ट्रेड शुरू हो जाएगी। और नो, इट विल अगेन टेक 1 मोर ईयर फॉर ऑल दीज़ कंट्रीज़ टू स्टार्ट ट्रेड इन रियल टर्म्स। और ऑलरेडी ये कंट्रीज़ जो हैं, ऐसा नहीं है कि इंडिया के साथ ये ट्रेड नहीं कर रही। इनका ऑलरेडी वॉल्यूम बहुत हाई है इंडिया के साथ ट्रेड में। लेकिन इस एग्रीमेंट की खूबी ये होगी कि ये जो 4 ममालिक हैं, ये जो भी ट्रेड करेंगे इंडिया में, जो भी सामान, जो भी स्किल्स, जो भी टेक्नोलॉजी, जो भी रिसर्च इंडिया को एक्सपोर्ट ये करेंगे, तो इंडिया इस एग्रीमेंट को लेते हुए अपने ट्रेड बैरियर्स को रिड्यूस करेगा और जिसकी वजह से दोनों ममालिक के दरमियान जो तबादला होगा, चाहे वो गुड्स और सर्विसेज का हो, चाहे वो टेक्नोलॉजी का हो, चाहे वो स्किल्स का हो, चाहे वो रिसर्च और डेवलपमेंट का हो, चाहे वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज का हो, उसकी जो कीमत होगी, उसकी जो प्राइस होगी, उसकी जो वैल्यू होगी, वो ऑब्वियसली ट्रेड बैरियर्स कम करने की वजह से उसमें कमी आएगी। तो दोनों ममालिक जो हैं वो उनके लोग एक दूसरे की जो एक्सपर्टीज है टेक्नोलॉजिकल रिसर्च प्रोडक्ट डेवलपमेंट में, उससे फायदा उठा सकेंगे एट बेटर प्राइस, एट ए बेटर प्राइस, कम कीमत पर। और हमें पता है कि स्विट्जरलैंड जो है वो फार्मास्यूटिकल में, इंश्योरेंस में, बैंकिंग में, इस तरह के जो हाई एंड प्रोडक्ट्स हैं उनमें वो बहुत महारत रखता है। इसी तरह अगर हम देखें आइलैंड जो रिन्यूएबल एनर्जी, नेचुरल रिसोर्सेज, फिशिंग ग्राउंड्स, उनमें उसका एक बहुत बड़ा नाम है। इसी तरह लिंकास्टन जो है वो हाईली इंडस्ट्रियलाइज्ड और स्पेशलाइज्ड है रिसर्च और डेवलपमेंट ड्रिवन टेक्नोलॉजी में। तो ये तमाम ममालिक जो हैं वो एक दूसरे को, एक तरफ आप देखें कि इंडिया को कितना फ़ायदा होगा रिसर्च एंड डेवलपमेंट टेक्नोलॉजी। ऑलरेडी ये नहीं कहा जा सकता कि इंडिया में ये चीज़ें नहीं हो रही। ऑब्वियसली इट्स वे अहेड इन रिसर्च एंड डेवलपमेंट एंड वी कैन असेस दैट फ्रॉम देयर recent foray into the space technology। तो लेकिन in any case जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं वो जो साउथ एशियन कंट्रीज है, खास तौर पर वो कंट्रीज जिनको के कहते हैं कि साउथ, ग्लोबल साउथ में फॉल करती है, इंडिया इज वन ऑफ देम। तो वहाँ ऑब्वियसली कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजिकल नो हाउ में, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट में कोई ना कोई एक फ़र्क रहेगा, जिसको ऑब्वियसली ये जो एग्रीमेंट है वो फिल इन करने की भरपूर कोशिश भी करेगा और उससे होगी भी। और ज़ाहिर-सी बात है, जब आप इस तरह का एग्रीमेंट करते हैं तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो है वो ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट में होता है, क्योंकि वहाँ से खाली आपने टेक्नोलॉजी को नहीं लाना होता, बल्कि टेक्नोलॉजी के साथ ट्रेनिंग भी आती है, टेक्नोलॉजी के साथ न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट भी आती है, टेक्नोलॉजी के साथ न्यू एजुकेशन और न्यू नॉलेज भी आती है। तो वी कैन सी कि कितना बड़ा एक काम होने जा रहा है हमारे रीजन में। एंड लेट्स सी हाउ मच कैन अदर कंट्रीज बेनिफिट फ्रॉम दिस, क्योंकि कंटेजियस होते हैं ट्रेड और डेवलपमेंट के जो रिलेशनशिप होते हैं। इसके साथ साथ जो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट इस एग्रीमेंट में जो देखने की बात है वो ये है कि इस तरह का एग्रीमेंट पहले भी इंडिया कर चुका है यूएई के साथ और ऑस्ट्रेलिया के साथ।
اور اس سال یوکے نے بھی فیصلہ کیا تھا کہ فری ٹریڈ اگریمنٹ جو ہے، کیونکہ اس کے اندر ہوتا یہ ہے فری ٹریڈ اگریمنٹ میں، ونس اگین میں یہ بتاتی چلوں کہ آپ کے جو معاہدے ہوتے ہیں وہ آپ کے جو پروڈکٹس ہیں ان کی ویلیو کو انہینس تو رکھتے ہیں پرفارمنس وائز، لیکن اس کی پرچیزنگ جو پاور ہوتی ہے وہ بہت اتنی مناسب ہوتی ہے کہ لوگ اس کو خرید سکیں، اس سے فائدہ اٹھا سکیں. تو ہیونگ سیڈ دیٹ یوکے کے ساتھ بھی یہ اس طرح کا اگریمنٹ جو ہے وہ پائپ لائن میں ہے وچ انڈیا از فورسز ٹو ڈو اینی نمبر آف منتھس، اور یورپین یونین کے ساتھ بھی اس طرح کا معاہدہ جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے. بہرحال میں ایز اے پاکستانی اور ہم لوگ اس طرح کی بات ہم چاہیں گے کہ ہمارا بھی مطلب ایک وقت تھا کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان فری ٹریڈ اگریمنٹ کی بات ہوتی تھی، لیکن انفارچونیٹلی وہ ہمارے جو ایک فرسودہ نظام ہے، انڈیا ہیٹریڈ، انڈیا کے ساتھ جو ہم ٹریڈ کو نیشنلزم کے ساتھ ملا دیتے ہیں اور اپنی ہاسٹیلٹی کے ساتھ ملا دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم کوئی بھی ایسا ایگریمنٹ ریجن کے اندر رہتے ہوئے ہم کوئی ایسا ایگریمنٹ انڈیا کے ساتھ نہیں کر سکے، کیونکہ دنیا میں اس وقت جو ٹریڈ کی جو شکل ہے وہ ہے فرام ریجن ٹو انٹرا ریجنل. اٹ از ناٹ کہ بھئی آپ پہلے باہر کی دنیا میں اپنے ریجن سے باہر، آپ اگر انڈیا کا بھی آپ پورا روڈ میپ دیکھیں تو انڈیا کی اپنی ساری جتنے بھی ریجنل ممالک ہیں ان کے ساتھ ٹریڈ اینڈ ڈیولپمنٹ کے بہت اچھے تعلقات ہیں، اینڈ یو لک گوئنگ بیونڈ، پھر مڈل ایسٹ کے ساتھ، اس طرح افریقن کنٹریز کے ساتھ، اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ویسٹرن کنٹریز میں یورپ اور یورپین یونین اور اس طرح کی ایسوسیشنز جو ہیں ان کے ساتھ بھی روابط جو ہے وہ قائم ہونا شروع ہو گئے ہیں. تو پاکستان کے لیے اس میں سیکھنے کا جو سب سے بڑی بات، ہمارا تو چائنا کے ساتھ فری ٹریڈ اگریمنٹ ہے، اس سے ہم پورا فائدہ نہیں اٹھا سکے. کبھی ہم فگرز کے ساتھ بات کریں گے، وہاں بھی ہمارا اتنا بڑا ٹریڈ امبیلنس ہے، اور انڈیا کو سب سے بڑا فائدہ اس ٹریڈ کے ساتھ یہ ہونے والا ہے کہ ان کا جو ٹریڈ امبیلنس ہے جو کہ بہت کم ہے، وہ جو کم ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا، اور فورن ایکسچینج، فورن ریزروز کے حوالے سے بھی obviously it's going to benefit a lot. تو پاکستان جس کو کہ ہمیشہ سے فورن ریزروز کی ایک بہت بڑی پرابلم رہتی ہے، ڈیٹ اکانومی ہماری بن چکی ہے، ہمیں تو زیادہ ضرورت ہے. میں چائنا کی بات کر رہی تھی کہ ہمارے اتنے اچھے تعلقات ہونے کے باوجود ہم چائنا کے ساتھ ایک اچھی ٹریڈ ریلیشن شپ جو ہے وہ 1 to 1 نہیں کریٹ کر سکے، اور ہمارا ٹریڈ امبیلنس ان کے ساتھ بھی بہت زیادہ ہے، یعنی کہ ہم امپورٹ زیادہ کر رہے ہیں، ایکسپورٹ کم کر رہے ہیں. تو ہمیں ریجنل جو ایک کنیکٹیوٹی ہے جس کا بہت زیادہ دار و مدار ٹریڈ اور ڈیولپمنٹ سے ہے ودن ریجنل کنٹریز، اس کی طرف پاکستان کو غور کرنا ہوگا اگر وہ واقعی سیریس ہے کہ وہ اپنی اکانومی کو ریوائیو کرے اور ڈیٹ سے جان چھڑوائے. لیکن اگین obviously اس کے لیے سب سے پہلے ہمیں اپنی انٹرنل معاملات درست کرنے کی ضرورت ہے، جو ہمارے انٹرنل اکنامک پالیسیز ہیں، انٹرنل فائنینشیل پالیسیز ہیں، انٹرنل بینکنگ پالیسیز ہیں، ان تمام پالیسیز کو اوور ہال کرنا پڑے گا تاکہ وہ بزنس فرینڈلی بنے، نہ صرف ان بزنسز کے لیے جو باہر سے آئیں گے انویسٹر وہ ان کے لیے، بلکہ جو پاکستان کے بزنس مین ہیں ان کے لیے. اگر پاکستان کا بزنس مین خوشحال ہوگا، اس کو یہ پالیسیز فرینڈلی لگیں گی، تو ہی باہر سے انویسٹر آئے گا اور پاکستان کو جو ہے اس کا فائدہ ہوگا. بہرحال اس کے ساتھ ہی آج کا ویلاگ کو یہی اینڈ کرتے ہیں، اور with the hope that there will be renewal of trade relationship between India and Pakistan. اور اس ٹریڈ ریلیشن شپ کو پاکستان ہی کو سٹارٹ کرنا پڑے گا، کیونکہ پاکستان ہی نے اس ٹریڈ ریلیشن شپ کو ڈاؤن گریڈ کیا تھا. السلام علیکم.